अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात है, नवंबर की 21 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ आगाज करते हैं पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और आलमी खबरों के साथ। सूबे खैबर पख्तूनख्वा के कबायली जिले कुर्रम में मुसाफिरों के कॉन्वॉय पर फायरिंग के नतीजे में कम अज कम 38 अफराद जान दे बैठे, जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए डिप्टी कमिश्नर कुर्रम जावेद अल्लाह महसूद का कहना था कि लोअर कुर्रम के 2 इलाकों मंदूरी और डॉट कमर में मुसाफिरों के काफिले पर दहशतगर्दों की फायरिंग के नतीजे में 38 अफराद जा बहक और 11 जख्मी हो गए। दोनों हादसात में हलाक होने वाले में मुसाफिरों समेत पुलिस एहलकार, बच्चे और खवातीन शामिल हैं। उन्होंने मजीद बताया कि दोनों काफिलों में तकरीबन 40 के करीब गाड़ियां शामिल थीं। कॉन्वॉय पर फायरिंग के बाद दहशतगर्द फरार हो गए, जिनकी गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। ताहाल किसी गिरोह ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। चीन ने कहा है कि वो अपने जनूबी एशियाई पड़ोसी और करीबी इत्तेहादी पाकिस्तान के साथ सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने के लिए 5 बरस में इंसदादी दहशतगर्दी की पहली मुश्तरका मशकों के लिए इस माह के आखिर में अपने फौजी पाकिस्तान भेजेगा। ये ऐसा वक्त है जब पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशतगर्द हमलों में इजाफा हुआ है। चीन के सरकारी मीडिया के मुताबिक चीनी वजारत दिफा ने मंगल को कहा कि पाकिस्तान की मेजबानी में वॉरियर 8 नामी मशकें नवंबर के आखिर में शुरू होंगी और दिसंबर के वस्त तक जारी रहेंगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक इन मशकों का मकसद मुश्तरका इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशंस की सलाहियत को बढ़ाना है। पाकिस्तान की वजारत खारजा के तर्जुमान मुमताज जहरा बलोच ने गुज़श्ता जुमेरात को हफ्तावार न्यूज ब्रीफिंग में सहाफ़ियों को बताया कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान इंसदाद दहशतगर्दी और पाकिस्तान में चीनी शहरियों की सलामती समेत मुतअद्दिद उमूर पर मुस्तहकम बातचीत और ताउन मौजूद है। वफाकी वजारत दाखिला ने खैबर पख्तूनख्वा के चीफ सेक्रेटरी को एक फौरी नोटिस देते हुए अहकामात दिए हैं कि सूबे में बरसर इक़्तिदार तहरीक इंसाफ के 24 नवंबर के एहतजाज में सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं होने चाहिए। नोटिस में कहा गया है कि तहरीक इंसाफ के एहतजाज के मौके पर सरकारी आलात, मशीनरी, मुलाजमीन और सूबे के पैसे के इस्तेमाल की रोकथाम यकीनी बनाई जाए। पीटीआई ने 24 नवंबर को इस्लामाबाद में एहतजाज की कॉल दी है, जिसके लिए काफिले खैबर पख्तूनख्वा से भी जाने का इम्कान है और मुमकिन तौर पर इस एहतजाज की क़यादत खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला करेंगे। भारत के अडानी ग्रुप के सरबराह गौतम अडानी पर अमेरिका की एक अदालत में एक मुबैना स्कीम के तहत $256 मिलियन से ज्यादा की रिश्वत देने और स्कीम को अमेरिकी सरमायाकारों से छुपाने के इल्जाम पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। भारत की हिज़्ब इख्तिलाफ ने इस मामले की पार्लियामान की मुश्तरका कमेटी से तहकीकात का मुतालबा किया है, जबकि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने गौतम अडानी को गिरफ्तार करने का मुतालबा किया है। अडानी ग्रुप ने एक बयान जारी करके इल्जामात को बेबुनियाद करार देते हुए खारिज कर दिया और कहा कि इल्जामात के जवाब में तमाम तर कानूनी ऑप्शंस बरुए कार लाए जाएंगे। दरअसल असना जुमेरात की सुबह को अडानी ग्रुप के शेयर्स में 20% की गिरावट आ गई, जिसकी वजह से उसे $22 अरब का नुकसान हुआ। याद रहे कि भारत की हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों की जानिब से वजीर आजम नरेंद्र मोदी और गौतम अडानी में साजबाज का इल्जाम आयद किया जाता रहा है, जिसकी अडानी ग्रुप और बीजेपी की जानिब से तरदीद की जाती रही है। बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत ने जुमेरात को इसराइली वजीर आजम बेंयामिन नेतन्याहू, उनके साबिक वजीर दिफा और हमास के ओहदेदारों के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं।
ان پر غزہ کی جنگ اور اکتوبر سن 2023 کے حملوں کے دوران جنگی جرائم اور انسانیت کے خلاف جرائم کا الزام لگایا گیا ہے۔ دوسری جانب امریکی ایلچی ایموس ہاسٹائن کی اسرائیلی وزیراعظم بنیامن نیتن یاہو سے ملاقات متوقع ہے۔ ہاسٹائن نے اس ہفتے پارلیمنٹ کے اسپیکر نبی بیری سمیت لبنانی حکام کے ساتھ تعمیری بات چیت میں پیش رفت کی اطلاع دی۔ اسپیکر نبی بیری حزب اللہ کے اتحادی عسکریت پسندوں کے لیے ثالثی کر رہے ہیں۔ اسرائیل کی فوج نے جنوبی لبنان، بیروت کے جنوبی مضافاتی علاقوں اور طائر کے علاقے میں انخلا کے نئے احکامات جاری کیے ہیں۔ شمالی غزہ میں ہسپتال کے ایک ڈائریکٹر نے جمعرات کو بتایا کہ اسرائیلی حملے کے بعد درجنوں افراد موت کا شکار ہوئے ہیں یا لاپتہ ہو گئے ہیں۔ ادھر غزہ کے شہری دفاع کے ادارے نے کہا ہے کہ غزہ شہر پر ایک اور حملے میں 22 افراد موت کا شکار ہو گئے۔ ادھر سینئر آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس نے جمعرات کو بتایا کہ شام کے شہر پامائرہ میں اسرائیلی حملوں میں ایران نواز 71 عسکریت پسند مارے گئے، جن میں سے ایک تہائی سے زیادہ کی شناخت عراق اور لبنان کے جنگجوؤں کے طور پر ہوئی۔ برطانیہ میں قائم آبزرویٹری پورے شام میں زمینی ذرائع کے نیٹ ورک پر انحصار کرتی ہے۔ پامائرہ وسطی شام کا ایک قدیم شہر ہے جو دمشق کے شمال مشرق میں 215 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہ تاریخی شہر یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہے۔ یوکرین کی ایئر فورس نے دعویٰ کیا ہے کہ روس نے دارالحکومت کییف پر جمعرات کے حملے میں بین البراعظمی بیلسٹک میزائل استعمال کیے ہیں۔ یوکرینی حکام کی جانب سے تاحال یہ واضح نہیں کیا گیا کہ اس میزائل میں کس قسم کا وار ہیڈ آیا تھا اور اس میں جوہری مواد استعمال کیا گیا یا نہیں۔ یوکرینی فضائیہ کے مطابق روسی میزائل نے وسطی مشرقی شہر ڈنیپرو میں کاروباری اداروں اور اہم انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا ہے۔ تاہم یہ نہیں بتایا گیا کہ اس سے کتنا نقصان ہوا ہے۔ روس نے فوری طور پر اس حوالے سے کوئی بیان جاری نہیں کیا ہے۔ یوکرین میں جارحیت کے بعد سے ہی روس، امریکہ اور مغربی ممالک کو جوہری ہتھیاروں کے استعمال کی دھمکیاں دیتا رہا ہے۔ اسپین کی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ اگلے 3 سالوں میں تقریباً 3 لاکھ غیر دستاویزی تارکین وطن کو قانونی حیثیت دے دی جائے گی۔ اسپین میں پاکستانی تارکین وطن کی برادری میں اس صدی کے شروع سے بڑا اضافہ ہونا شروع ہوا۔ بارسلونا میں پاکستانی کمیونٹی رہنما ڈاکٹر ہما جمشید کہتی ہیں کہ اس وقت اسپین میں اندازاً 1.5 لاکھ کے قریب پاکستانی نژاد شہری آباد ہیں۔ اسپین میں بسنے والے پاکستانیوں میں ہنرمند لوگ اور پیشہ ورانہ ماہرین دونوں شامل ہیں۔ ان میں سے بہت سے لوگ ویزوں پر آ کر یہاں آباد ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر ہما جمشید کے مطابق تقریباً 20,000 پاکستانی قانونی دستاویز کے بغیر یہاں رہ رہے ہیں۔ ہسپانوی وزیر برائے مائیگریشن کے مطابق اسپین یہ پروگرام اگلے سال مئی میں شروع کرے گا اور یہ 2027 تک جاری رہے گا۔ سعودی عرب میں جاری ریاض سیزن میں ہونے والے میوزک کنسرٹس اور فیشن شوز جیسی سرگرمیوں کو جہاں ملک میں آنے والے تبدیلیوں کی جھلک قرار دیا جا رہا ہے، وہیں ان ایونٹ سے متعلق تنازعات بھی سامنے آ رہے ہیں۔ دارالحکومت ریاض میں جاری کھیلوں کے مقابلوں، میوزک کنسرٹس اور فیشن شوز سمیت دیگر تفریحی سرگرمیوں پر مشتمل ریاض سیزن جاری ہے، جسے منتظمین موسم سرما کا سب سے بڑا تفریحی سرگرمیوں کا سلسلہ قرار دے رہے ہیں۔ اکتوبر میں شروع ہونے والے اس سیزن میں 100 فیسٹیولز اور 11 سے زائد انٹرنیشنل چیمپئن شپس کا انعقاد کیا جائے گا۔ ان تقریبات کے لیے 14 زونز مختص کیے گئے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ آپ ہمارے ویب سائٹ پوڈ کاسٹ پر بھی یہ بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں
اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔